बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज तलक में खुशामदीद, लाखों करोड़ों दरूद व सलाम अल्लाह के आखिरी नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं एहसान इकबाल हूँ। आज जो अहम तरीन ख़बरें मैंने आपके साथ शेयर कर दी हैं, सबसे पहले तो गुजारिश है कि आप लोग इस वीडियो को लाइक करें और हमारे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब कर लें, और जैसे ही वीडियोज़ या नई खबर आएगी वो फ़ौरन आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा। तो कागजात नामजदगी जमा हुए, अब मुस्तरद किए जाने का सिलसिला जारी है। मुस्तरद किन लोगों के कागजात नामजदगी हो रहे हैं? उन लोगों के कागजात नामजदगी मुस्तरद किए जा रहे हैं जिनकी लिस्ट जो है वो बना कर दी गई कि इन लोगों के कागजात जो हैं मंजूर नहीं होने चाहिए। वो मैं आपको आगे चल के बताता हूँ कि कौन कौन सी सीटें हैं जिनके कागजात नामजदगी जो हैं वो जो मंजूर नहीं हुए उन नुमाइंदगान के, और उन सीटों पर दूसरी जानिब से जिनको रिलीफ दिया जा रहा है या जिनको सपोर्ट किया जा रहा है उस जानिब से कौन से उम्मीदवार हैं। तो सबसे पहले तो इमरान खान ने जैसे कि कहा था अपने कारकुनों को कि ज़्यादा से ज़्यादा कागजात नामजदगी जमा करवाएं ताकि हमारे पास ज़्यादा से ज़्यादा चॉइस हो। अगर कागजात नामजदगी मुस्तरद भी किए जाते हैं तो हमारे पास चॉइस होनी चाहिए कि हम उन लोगों को टिकट दें जो पीटीआई के कारकुन हैं। तो 2500 के करीब लोग हैं पीटीआई के जिन्होंने कागजात नामजदगी जमा करवाए थे, और काफ़ी लोगों के उनमें से मुस्तरद हुए हैं, लेकिन फिर भी पीटीआई के पास जो चॉइस है वो बहुत ज़्यादा है। बहुत ज़्यादा लोगों के कागजात नामजदगी मंजूर भी हुए हैं। दूसरी जानब जी उस्मान डार की वालदा जो है सियालकोट से, उन्होंने कागजात नामजदगी जमा करवाए थे लेकिन उसको मुस्तरद कर दिया गया। मुस्तरद इसलिए किया गया, कहा उसमें जो ऑब्जेक्शन लगाई गई कि आपने जी किसी प्लाट का जो है वो उसका शो नहीं करवाया डाटा, उसके बाद सोशल मीडिया को कोई टैक्स वो नहीं दिया, पता नहीं दो तीन एतराज़ात लगा कर उनके कागजात नामजदगी जो है वो मुस्तरद कर दिए गए। बहरहाल इस सीट पे आप अपोजिट साइड पे देख लें कि ख्वाजा आसिफ है, तो ख्वाजा आसिफ को रिलीफ देने के लिए कोशिश की जा रही है कि इस फैमिली से, उस डार फैमिली से जो है वो कोई भी उम्मीदवार जो है वो मैदान में ना उतरे। बहरहाल अभी जो हाई कोर्ट का बेंच है वो मौजूद है, उसमें अपीलें जाएंगी, उसमें फ़ैसले होंगे, जजेस बैठे हैं वहाँ पर, तो बहुत से लोगों के कागजात जो है वो मंजूर भी होंगे। दूसरी जानिब उस उमर डार को भी उठा लिया गया लाहौर से और नामालूम मकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। वकला जो है उनकी रिहाई के लिए कोशा हैं लेकिन अभी तक नहीं मालूम। और इसी घर में से उमर डार की अहलिया जो हैं उन्होंने भी कागजात नामजदगी जमा करवाए थे लेकिन उनके भी कागजात नामजदगी जो है वो मुस्तरद कर दिए गए हैं। बहरहाल ये जो सीट है इस पे हर तरह से कोशिश की जा रही है कि ख्वाजा आसिफ जो है उनको भरपूर फ़ायदा दिया जाए और वो इस सीट को निकाल सके। और अगली जो सीट है वो नवाज शरीफ चूँकि लाहौर से तो इलेक्शन लड़ने के काबिल रहे नहीं, तो मानसेरा पहुंच गए। वहाँ पर उन्होंने जो है वो कागजात नामजदगी जमा करवाए अपने बहनोई के हलके से, और वहाँ पर पीटीआई की जानिब से आज़म सवाती जो है उन्होंने कागजात नामजदगी जमा करवाए और कागजात नामजदगी जो है आज़म सवाती के वो मुस्तरद हो गए। अब आप देखते जाएं कि जिन जिन सीटों पे कागजात नामजदगी मुस्तरद हो रहे हैं उनमें दूसरी जानिब जो नून लीग के उम्मीदवार हैं वो अहम तरीन उम्मीदवार है। पहली पर ख्वाजा आसिफ आ गए, अब जो दूसरी आज़म सवाती के मद्दे मुकाबल नवाज शरीफ हैं वहाँ पर आज़म सवाती के जो है मुस्तरद हो गए। तीसरी जुल्फ़ी बुखारी के मुस्तरद हो गए। चौथी बड़ी अहम सीट है जिससे जो मौलाना फजलुर रहमान साहब हैं उनको बाकायदा तौर पर फ़ायदा पहुंचने वाला है, क्योंकि मौलाना फजलुर रहमान बड़े परेशान हैं कि वो सीट नहीं निकाल पा रहे। तो अली मीन गंडापुर उनके कागजात नामजदगी जो है वो भी मुस्तरद कर दिए गए हैं, क्योंकि वहाँ पर फजलुर रहमान साहब उनका हल्का है और अली मीन गंडापुर साहब जो हैं वो फजलुर रहमान साहब को सांस नहीं आने देते वहाँ पर, और वो सीट जो है वो अली मीन गंडापुर की पक्की है। और चाहे वो रूपोश भी हैं लेकिन जीत जो है वो अली मीन गंडापुर की है। अब देखते हैं कि नेक्स्ट वो अपील करेंगे और क्या बनता है। लेकिन अफसोस की बात यह है कि अगर इलेक्शन जो है वो इसी तरह से करवाना है तो अवाम का इतना पैसा, वक्त, अवाम की राय को उनकी राय से महरूम करना, तो इससे बेहतर यही है कि जो आला लोग हैं जो इस हुकूमत को लेकर आना चाहते हैं वो सादा सी बात है, एक नोटिफिकेशन जारी करें
اور نواز شریف صاحب کو وزیر اعظم بنا دیں، پیسے بھی بچ جائیں گے، عوام کا وقت بھی بچ جائے گا، اور جو بین الاقوامی ادارے ڈیمانڈ کر رہے ہیں کہ صاف اور شفاف الیکشن ہونا چاہیے، تو صاف اور شفاف الیکشن بھی ہو جائے گا۔ تو کیوں عوام کو پریشان کیا جا رہا ہے؟ اور عوام کا پیسہ پہلے ہی خزانے خالی ہیں، تو 70 ارب روپیہ لگا کر آپ لوگ جو ہے وہ الیکشن کروا رہے ہیں، اور الیکشن بھی فیک، اور اس کا فائدہ بھی کوئی نہیں، اور 70 ارب لگانے کے بعد عالمی اداروں نے اس الیکشن کو پھر نہیں ماننا، تو اس کا فائدہ کوئی نہیں ہے۔ بہرحال نواز شریف صاحب جو ہے ان کا منہ لٹک چکا ہے، کیونکہ اگلی جو خبر ہے وہ نواز شریف صاحب کے حوالے سے ہی ہے، اور اسٹیبلشمنٹ نے بالکل ننگا چٹا جواب دے دیا ہے کہ ہمارے طرف سے آپ کو مزید سپورٹ جو ہے وہ بالکل نہیں کی جائے گی۔ جوید لطیف صاحب جو ہے نون لیگ کی جو پریس کانفرنس کے رپورٹ ہیں، وہ پریس کانفرنس رپورٹ کو بٹن دبا کر چھوڑ دیا جاتا ہے، اور جوید لطیف صاحب جو ہے وہ جا کر شروع ہو جاتے ہیں۔ جوید لطیف صاحب نے کہا جی کہ عمران خان کو اس لیے اہم کہا جا رہا ہے جی ان کے فین فالورز بہت ہیں، وہ دہشت گرد ہیں، 9 مئی کے واقعات پیش کروائے انہوں نے، اس کے بعد عدالت جو ان کو کبھی معصوم کہتی ہے، کبھی کچھ کہتی ہے، ہمارے لیے لیول پلینگ فیلڈ نہیں ہے۔ اب سوچنے والی بات یہ ہے کہ یہ نون لیگ بات کر رہی ہے کہ ہمیں لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی جا رہی، حالانکہ دیکھا جائے تو پاکستان کی ساری جماعتوں میں سے سب سے زیادہ جو لیول پلینگ فیلڈ ہے وہ نواز شریف کو ہی دی جا رہی ہے۔ تو نواز شریف کے علاوہ عمران خان تو ویسے ان کو بیچاروں کو کھڈے لائن لگایا ہوا ہے، باقی نواز شریف صاحب اگر کہیں کہ ان کو لیول پلینگ فیلڈ نہیں مل رہی، تو یہ اندھے کو بھی نظر آ رہا ہے کہ کس کو لیول پلینگ فیلڈ ملی اور کس کو سپورٹ کیا جا رہا ہے۔ اور الیکشن کمیشن جو ہے، کیونکہ وہ بھی اعلیٰ کار بنا ہوا ہے نون لیگ کا، اور الیکشن کمیشن چونکہ بلے کا نشان پی ٹی آئی کو واپس ملا اور وہ ان کو راس نہیں آیا، انہوں نے کہا کہ یہ سنگل بینچ کا فیصلہ ہے۔ آج صبح ہوتے ہی وہ جی ڈویژنل بینچ کے پاس جو ہے وہ پہنچ گئے ہیں، اور وہاں پر جا کے انہوں نے یہ فیصلہ چیلنج کر دیا ہے۔ مطلب یہ ہے کہ الیکشن کمیشن چاہتا ہے کہ پی ٹی آئی جو ہے وہ اندر نہ آئے، اور واضح احکامات ہے الیکشن کمیشن کو کہ پی ٹی آئی نہیں اندر آنی چاہیے، باقی جو مرضی کریں۔ دوسرا جو اہم ترین خبر ہے جس کے بعد نواز شریف کا منہ لٹک گیا، شہباز شریف جو ہے وہ منتیں ترلیں کر رہے ہیں، مریم نواز جو ہیں ابا جی کو کہہ رہی ہیں کہ آپ واپس چلے جائیں، تو نون لیگ کو اسٹیبلشمنٹ نے جواب دے دیا ہے کہ دیکھیں جی ہم 70 ارب روپیہ لگا کر الیکشنز کروا رہے ہیں، اور یہ عالمی اداروں کا دباؤ بھی ہے کہ صاف اور شفاف الیکشن جو ہے وہ ضروری ہیں، اگر صاف شفاف الیکشن نہ ہوئے تو ہم مانیں گے نہیں۔ 70 ارب روپیہ لگا کر ہم فیک الیکشن کروائیں، اور پھر جنگ بھی آپ کی لڑیں، اور دوسرا پھر آپ کہیں جی ہمیں 2/3 اکثریت بھی دیں جی، ہمیں خیبر پختونخوا بھی دیں جی، ہمیں سندھ بھی دیں، ہمیں سارا کچھ دیں، آپ کے پلے کیا ہے؟ ہم کیسے آپ کی جنگ لڑیں؟ بہرحال پولیٹیکل جنگ جو بھی ہے وہ آپ نے خود لڑنی ہے، ہم نے کوئی نہیں لڑنی ہے آپ کی، ہماری طرف سے جواب ہے۔ پی ڈی ایم اسٹیبلشمنٹ کی جانب سے یہ صاف جواب ہے کہ پاکستان کی عوام جو ہے وہ صاف اور شفاف الیکشن چاہتی ہے، تو ساری جماعتیں ملا کر بھی 30% جو ہے وہ ان کی نمائندگی بنتی ہے، اور پی ٹی آئی اکیلی 70% پہ جا رہی ہے عمران خان، تو کیسے جو ہے وہ 19-20 کا فرق ہو سکتا ہے؟ تو 70 اور 30 کا کیسے فرق پورا کیا جائے؟ دوسرا ٹکٹیں جو ہے، جو کہا جا رہا تھا کہ جی نون لیگ کی تو قطاریں لگی ہوئی ہیں ٹکٹیں لینے کے لیے، اصل حقیقت یہ ہے کہ نون لیگ کے اندر گروپ بن چکے ہیں اور ٹکٹ لینے والا کوئی نہیں ہے، ٹکٹیں رول رہی ہیں، ترلے منتیں کیے جا رہی ہیں کہ خدا کا واسطہ عزت رکھ لیں، ٹکٹیں لے لیں، پیسے نہ بھی دیں کوئی بات نہیں ہے، ٹکٹ لے لیں تاکہ پتہ ہو لوگوں کو کہ نون لیگ کی ٹکٹ جو ہے وہ فلاں حلقے میں فلاں کو مل گئی ہے۔ تو یہ تو ہم 3 خبریں تھیں جو میں نے آپ کے ساتھ شیئر کر دی ہیں، امید کرتے ہیں کہ آپ کو ضرور پسند آئی ہوں گی۔ اگلے ولاگ کے لیے ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں، ویڈیو کو لائک کریں۔ خدا حافظ۔